अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम देखने वाले भाई खैरोफियत से होंगे। दोस्तों, आज अल्हम्दुलिल्लाह हम पहुँचे हैं पूरे पाकिस्तान के जो मुंदरे के हवाले से हमारा उस्ताद है, उस्ताद अफजल साहब के पास माशाल्लाह उनके फार्म पे पहुँचे हैं। तो यहाँ इनका भी शौक़ भी है, इंशाल्लाह आपको चेक करवाना है। तमाम भाइयों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपने वीडियो एंड तक देखना है और देखने के बाद अगर आपको मुंदरी के हवाले से आपने इंशाल्लाह परमिशन लेना है तो आपने ये वीडियो मुकम्मल देखना है, ताकि आपको मुंदरी के लिहाज से आप मुंदरी की क्वालिटी के हवाले से इंशाल्लाह आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो इसकी लोकेशन भाई का मैं आपको बताता चलो, ये मोहम्मदपुर के एरिया से ना तकरीबन इस साइड पे क्या है, तो माशाल्लाह इस भाई की लोकेशन है। तो ये जो मुंदरी बेड़े हैं इनसे इनकी मुंह से और पूछते हैं ये इनको खुराक क्या देते हैं, और खुराक के हवाले से और क्वालिटी के हवाले से इंशाल्लाह भाई से पूछते हैं। अगर किसी भाई को इनका शौक़ पसंद है, आपने वीडियो को भी लाइक करना है, आपने कमेंट में राय भी देना है। जो भाई सेल करना चाहता है तो वो भी मैं इंशाल्लाह आपको बताता हूँ और भाई से पूछ के। तो और उसके बाद अगर आपको इसके बच्चे आपको चाहिए तो वो भी इंशाल्लाह भाई को बताऊँगा। इंशाल्लाह जो बंदा इनके बच्चे लेना चाहता है, मैं ये आपको पहले बताऊँ, इनका बच्चा जो है तकरीबन 2 लाख के करीब आपको इनका बच्चा मिलेगा, वो भी ब्लड लाइन वाला। जो दोस्त मुझे कहते हैं नायत भी तो हमें बच्चा चाहिए और इसी क्वालिटी का बच्चा आपको मेरे भाई 2 लाख 1.5 लाख के करीब इसी मुंदरू बेड़ों का आपको बच्चा मिलेगा। मुकम्मल आपको परमिशन इंशाल्लाह देंगे और मेरे साथ मज़हर भाई खड़े हैं, इनसे और इनकी मालूमात लेंगे और आपने वीडियो एंड तक देखना और कमेंट में राय भी देना इंशाल्लाह। ये भाई का शौक़ है माशाल्लाह। सबसे पहले आप भाई का नंबर लेके आपको देता हूँ। मज़हर भाई आप अपना नंबर बता दें। 0331 86 11 313। अच्छा, ये भाई का मोबाइल नंबर है। चस्के वाली पार्टी से मैं खुद माजरात कर रहा हूँ। आप ये मुंदरियाँ चेक करो माशाल्लाह, इनकी क्वालिटी आपने चेक करा। साथ सब दोस्तों ने जो वीडियो हमारा देख रहा है सब ने माशाल्लाह भी पढ़ना है। ये उस्ताद अफजल साहब का बेटा है माशाल्लाह, इनकी मुकम्मल मालूमात लेंगे तो माशाल्लाह और इनकी क्वालिटी बारे में भी आपसे पूछेंगे। अदा कितने बेड़े हैं तो आगे? 20 बेड़े हैं माशाल्लाह। अच्छा मज़हर भाई, आप इनको क्या खुराक दे रहे हैं? दाना कितना एक बेड़ को अंदाजे के मुताबिक कितना आप देते हैं? आध किलो डेली दा, सवेरे शाम या एक टाइम भाई कह रहा है कि एक आधा किलो एक बेड़ को माशाल्लाह देना। घास मुकम्मल आप ये इसके ना खुरलियाँ भरे हुए हैं घास से माशाल्लाह, घास भी मुकम्मल देते हैं आप माशाल्लाह। इनका शौक़ भी चेक करें। अच्छा, यो जी भेड़ अगर तुसा वेचो वैसे कितने तक मिल, वैसे कोई सादा बिरा देखने वाला तुहारे नाल प्यार मोहब्बत नाल घेन भी गिने? 4-5 लाख। अच्छा, 4-5 लाख दी। अच्छा, इतो कोई भेड़ तुहारी विकाऊ जेरी होवे ओ साकू दसे सो ताकि सादा देखने वाला बिरा माशाल्लाह आप शौक़ चेक कर सकते हो। भैंसों के बराबर भेड़े हैं माशाल्लाह। जहाँ से मुंदरी की क्वालिटी बहुत से लोग, मैं किसी का आपको नाम लेके नहीं कहता, जो फ़ख्र से कहता है यार मेरा ब्रीड अच्छा है, मेरे दोस्तों इन्हीं बेड़ों का ये ब्रीड माशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में जो फ़ख्र पाकिस्तान आके मेले पे या कहीं पे ना आके बनाते हैं, ये हमारे उस्ताद साहब के बेड़ों से आके माशाल्लाह मुंदरियाँ और मुंदरे बनते हैं माशाल्लाह। ये बेड़ माशाल्लाह चेक कर सकते हैं। भाई का शौक़ भी आप चेक कर सकते हैं, बहुत आउट क्लास शौक़ है, ये आप चेक कर सकते हैं। ये बेड़ भी आप चेक करें अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान के रोस्तम बेड़े आपको मैं यकीन दावे से कह रहा हूँ, आपने अभी तक इस तरह की मुंदरी बेड़ किसी के फार्म पे या किसी के डेरे पे नहीं देखा। ये इस टाइम हमारे उस्ताद भाई के पास मौजूद हैं। अदाई दंदे की में 4 दांत में है माशाल्लाह। ये मुंदरी भी आप चेक कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, खूबसूरत है। रोस्त में पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह, जहाँ से शौक़ का अव्वल होता है अल्हम्दुलिल्लाह, अव्वल शौक़ का यहाँ से होता है अल्हम्दुलिल्लाह। ये जाके मेले पे जाके अगर इनका ब्रीड, इनका कोई बच्चा अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ जाए अल्हम्दुलिल्लाह, पूरे पाकिस्तान में इन्हीं के बेड़ों के बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह A1 पे आते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अदा इथो कोई विकाऊ भी है? अच्छा, बच्चा छोटा कितने ना थोड़े पैसे नाल दस, ताकि कोई बंदे को पसंद आवे आपको इस क्वालिटी से, वो भी मैं आपको कम पैसों में कह रहा हूँ इंशाल्लाह। अगर जितनी बेड़े इनमें से बेड़े भी हैं माशाल्लाह हर तरह के, यानी कि बेड़ पे जाती है ब्रीड पे जितनी अच्छी चीज़ हो पैसे भी अच्छे होते हैं माशाल्लाह। मज़हर भी ये चेक करवाया साहब, ये निशानों वाली बेड़ आप चेक कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मोहम्मदपुर में सबसे हमारे उस्ताद जो हैं अफजल साहब, उन्हीं के आपको माशाल्लाह बेड़े आपको चेक करवा लेता हूँ। आप ये बेड़े चेक करें अल्हम्दुलिल्लाह, ये निशानों में लाखी में आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, ये चेक कर सकते हैं माशाल्लाह। खूबसूरत हुस्न के बादशाह अल्हम्दुलिल्लाह, इनकी क्वालिटी चेक करें माशाल्लाह माशाल्लाह।
ادا باقی وہ بھید سب چیک کرواؤں سارے بھرا میں کو شوق طرح چیک کرواؤں مزہ آتا ہے ماشاءاللہ. آپ چیک کر سکتے ہیں شوق بھی ماشاءاللہ. تو میں چسکے والی پارٹی سے تمام بھائیوں سے معذرت کر رہا ہوں. جس کو ان کی کوالٹی سمجھ آئے یا آپ کو کوئی بچہ لینا تو بھائی کا میں نے نمبر دے دیا, تو اس بھائی سے آپ رابطہ کریں. بلڈ لائن والا بچہ آپ کو ملے گا شوق کے الحمدللہ. یہ بیڑ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں الحمدللہ. اونٹوں کے برابر کے ماشاءاللہ مندری بیڑے ہیں, بہت خوبصورت اور حسن کے بادشاہ. پورا پاکستان میں چیلنج کرتا ہوں آپ کو اس طرح کی مندری بیڑیں, اور انہی کے بچے آپ کو آپ شوق پورا کراتے ہیں ماشاءاللہ. اللہ یہ چیک کر سکتے ہیں الحمدللہ. اور پلائی ان کی چیک کریں ماشاءاللہ. اچھا مزر برات بہت سارے دوست کو یہ آدھے نہ گھا ایونٹا دیں سارا مال کیوں نہیں تھی نا, وہ وجہ کیا ہو سی؟ ٹائم نہیں پورا دینے سے. ٹائم پورا نہیں دیندے. نسل دے وچ بھی فرق ہوندے. فرق ہوندے. اچھا نسل بھائی کہہ رہے کہ نسل میں بھی فرق ہوتا ہے, اور مال کو بھی ٹائم دینا پڑتا ہے. 3-4 بندے کہتے ہیں کہ ہم سارا دن انہی کا محنت لگاتے ہیں, اور انہی کی محنت کے لیے ماشاءاللہ سارے دن کھڑا رہتے ہیں. ان کو چلاویں ادو قدرہ ماشاءاللہ چیک کر سکتے ہو, خوبصورت ہے الحمدللہ. بہت بڑھیا ہے, اللہ پاک نظر بد سے بچا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ چیک کر سکتے ہیں الحمدللہ. جو بیڑ میں آپ کو دکھاؤں آپ نے ذہن میں یہ سوچنا ہے یہ تو پہلے دیکھا الحمدللہ. 1 پہ 1 ایک سے بڑھ کر ایک ہے الحمدللہ. اللہ پاک بھائی کے شوق کو سلامت رکھے ماشاءاللہ. مظہر بھی یہ لے لیے صحیح. جی اچھا ماشاءاللہ جی. ایک کھیری لے لیا ہے. اچھا کھیری لے لیے. یہ ابھی کھیری بچی ہے الحمدللہ. آپ ان کی کوالٹی چیک کریں الحمدللہ. طوطے فیس میں آ رہا ہے, سفید آنکھ میں الحمدللہ. اوریجنل ناگ ہے. کئی لوگ نا دستی ناگ بناتے ہیں بالوں کے ساتھ یا ویسے الحمدللہ. ان کا اوریجنل ناگ ہے الحمدللہ. اوریجنل چیزیں ہیں. چھوٹے استاد ماشاءاللہ. یہ چیک کر سکتے ہو الحمدللہ. یہ ہمارے استاد افضل صاحب کا یہ شوق ہے. اللہ پاک ان کے شوق کو اور اللہ پاک ان کی کاروبار مال جان میں برکت ڈالے. آپ کو میں پھر کہہ رہا ہوں پورا پاکستان چیلنج ہے, آپ کو اس طرح کی مندری بیڑیں اور اس طرح کا شوق کسی کا نہیں ہوگا ماشاءاللہ. تو تقریباً میری ویڈیو پورا پاکستان میں دیکھ رہے ہوں گے. پورا پاکستان استاد افضل صاحب کو جانتے ہوں گے جو مندرے کا شوق کرتا ہے, جو مندرے کا شوقین. اور پہلے نمبر پہ الحمدللہ لاہور. پورا پاکستان میں جو مندرے کے حساب سے جو ونر جانور ہوتے ہیں انہی کے بیڑوں کا آ کے بنتے ہیں. باقی بلڈ لائن والا جو اچھا بچہ آپ کو ضرورت ہے تو بھائی کا نمبر میں نے آپ کو دے دیا, بھائی سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. شوق ہے الحمدللہ. بکریاں بھی بھائی کے پاس ہیں الحمدللہ. بکریوں کا اگر بچہ کوئی ضرورت ہو اسی کوالٹی کا تو وہ بھی بچہ بھائی سے لے سکتے ہیں ماشاءاللہ. یہ بکریاں ماشاءاللہ خوبصورت ہیں الحمدللہ. ٹیڈی بھی ہے اور نسل والی چیزیں الحمدللہ. بیڑیں بھی آپ چیک کروا لیے الحمدللہ. خوبصورت چیزیں الحمدللہ. امید کرتا ہوں کہ یہ آپ کو آج یہ چھوٹی سی ویڈیو پسند ہے. اگر ویڈیو پسند ہے سب بھائیوں نے اپنی کمنٹ میں رائے بھی دینا ہے تو, اور ساتھ ماشاءاللہ بھی ضرور پڑھنا ہے, اور کمنٹ میں بھی ماشاءاللہ ضرور پڑھنا ہے. یہ چھوٹی ویڈیو کے ساتھ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو پسند ہے. یہ چھوٹی ویڈیو کے ساتھ دیجیے اجازت ہمیں. اللہ حافظ.